की सबसे बड़ी सियासी जमात, मुल्क का सबसे पॉपुलर लीडर, अल्लाह माने का इस हाउस का आप एक बेसाखियों पे चलने वाली हुकूमत हो, ऐसी बातें ना करें। आप फॉर्म 47 की हुकूमत हो, जरा थोड़ा सा सर नीचे करके चला करें। आई टेक सीरियस एक्सेप्शन टू। कहते हैं ना कि एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। इससे ज्यादा भोंडी हरकत नहीं की जा सकती। अदलिया पे काफी अटैक की सरबराही कर रहे हैं। ऐसे हमले करने में कोई शर्म और तकलीफ महसूस नहीं होती। आप हमारी पार्टी का सिंबल ले सकते हैं, ये एक तरफा ट्रैफिक नहीं है। आप हमारे चेयरमैन को अंदर कर सकते हैं, ऑन ओथ कहता हूं कि ये केस सच्चा है। आप हमारे दफ्तरों को गिरा सकते हैं, अच्छा, आप डिक्टेट नहीं करेंगे, आप हमारे घरों पे धावा बोल सकते हैं, आप डिक्टेट नहीं करेंगे। ये शरीक हैं, ये इनकी इमाम पे हो रहा है। आप सुने, हौसले के साथ सुने ना। कोई तरीका नहीं है कि आपका जब जी चाहे आप तकरीर फरमाना शुरू कर देते हैं। हाउस की फाइनेंस कमेटी है, उसकी जो कंपोजिशन है, उसकी जो कॉन्स्टिट्यूशन है, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के मशवरे और उनके साथ बातचीत के बाद की गई है, ये सरासर झूठ है, ये सरासर गलत है। और मुझे बड़ा अफसोस है कि आप कौन नुमाइंदे, आपने मेरा नाम लिया, मैं देखें सेनेटर शहरी रहमान ने भी और हमारे लॉ मिनिस्टर और कोई भी नहीं, लॉ मिनिस्टर जो आजकल अदलिया पे काफी अटैक की सरबराही कर रहे हैं, उसका बाद जवाब दे दीजिएगा, बिल्कुल दे दीजिएगा, आप बिल्कुल जवाब दे दीजिएगा, आपको बिल्कुल हक बनता है। मैं ये कह रहा हूं कि फ्लोर ऑफ द हाउस पे अगर इस तरह की गलत बयानी की जाएगी और उन लोगों को रखेगा जिसका कि हमारी पूरी पार्टी को नहीं पता कि इसको किसने नॉमिनेट किया है, और फिर गैर मौजूदगी में अगर ये कहा जाएगा तो ये सरासर गलत है। इस तरह की बात फ्लोर ऑफ द हाउस पे नहीं करनी चाहिए, नंबर 1। और मैं उम्मीद करता हूं कि इसकी क्लैरिफिकेशन सेनेटर शहरी रहमान और हमारे वजीर कानून तारड़ साहब देंगे। जनाब डिप्टी चेयरमैन साहब, जैसा कि आपको मालूम हुआ होगा कि इस मुल्क में फसाइयत का एक लहर आई हुई है जो कभी ऊपर होती है कभी नीचे होती है, लेकिन एक मुस्तकिल 1-1.5 साल से 2 साल से ये फिजा चल रही है। उसमें सबसे पहले इस मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात, उसको इंतखाबी निशान लिया गया उसका। उसके बाद मुख्तलिफ हमारी लीडरशिप को, हमारे चेयरमैन इमरान खान, उनकी फैमिली को, बुशरा बीबी को गिरफ्तार किया गया सियासी केसेस की बुनियाद पर, प्योरली सियासी केसेस की बुनियाद पर। और वो केसेस जिस तरह से चल रहे हैं वो सारी कौम उससे आगाह है। कल जो सबसे शर्मनाक वाकया हुआ कि सिर्फ इत्तेफाक इस पे नहीं हुआ कि इस पार्टी का सिंबल ले लिया जाए, इस पार्टी को हर तरीके से एक बैन नहीं किया, बाकी हर तरह से इस पे जो भी इसकी लीडरशिप को, इसकी सारी एक्टिविटीज को बैन किया जाए। कल रात को, रात के अंधेरे में, देखें जब आप कोई गलत काम करते हैं तो आप वो रात के अंधेरे में करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल ऑफिस पे जिस तरीके से उसको गिराया गया, जिस तरीके से वहां पे लोगों पे लाठीचार्ज किया गया, वहां पे हमारे इस्लामाबाद चैप्टर के जो प्रेसिडेंट हैं उनको, आमिर मुगल को गिरफ्तार किया गया, अगेन ऑन पॉलिटिकल केसेस। मैं समझता हूं कि जी जो मेरे बाएं हाथ पे ट्रेजरी बेंच में, आप लोग सियासी लोग हैं, आपका काम है सियासत करना, आप ताकत से सियासत नहीं कर सकते हैं। आप हमारी पार्टी का सिंबल ले सकते हैं, आप हमारे चेयरमैन को अंदर कर सकते हैं, आप हमारे दफ्तरों को गिरा सकते हैं, आप हमारे घरों पे धावा बोल सकते हैं, लेकिन इस मुल्क के जो 25 करोड़ आवाम की मेजॉरिटी है, उनके दिलों से इमरान खान का नाम की मोहब्बत को आप साफ नहीं कर सकते। आप जो भी जुल्म सितम कर लो, ये लिखा जाएगा। जो आज बैठे हुए हैं और बड़े उससे इत्मीनान से बैठे हुए कि जो कुछ हो रहा है ये हमारे साथ हो रहा है, ये सिर्फ हमारे साथ नहीं हो रहा। फराज साहब ने कहा था, मैं आज जद पे अगर हूं तो खुशगुमा ना हो, चराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। ये समझते हैं कि जो कुछ भी हो रहा है ये इनके साथ हो रहा है और ये शरीक हैं, ये इनके ईमा पे हो रहा है। ये एक सियासी तौर पे मुकाबला नहीं कर सकते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नजरिए का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का। तो ये इस ओछी हथकंडों पे उतर आए हैं। बड़ा अफसोस होगा जब ये कल तारीख लिखी जाएगी, तारड़ साहब के पोते अगली जनरेशन पढ़ेंगी तो वो देखेंगी कि किसका क्या किरदार था, कौन ताकों पे रहा, कौन सरे राह गुजर। शहर के सारे चिरागों को हवा जानती है, कोई भी शुक्र नहीं है, तारीख किसी को माफ नहीं करती है। जो फसाइयत, जुल्म, जबर आपने शुरू किया हुआ है, और ये ऑल दिस इज हैपनिंग अंडर योर वॉच। अगर आपको ये फॉर्म 47 का सिलसिला ना होता तो आपको अपनी असलियत पता चल जाती। 27 सीटों से ज्यादा आपकी सीटें नहीं थी, आप एक स्टोलन मैंडेट से आए हैं, तो कम से कम तासुर तो ये दें कि आप अच्छे लोग हैं। जनाब वाला एशियन डेवलपमेंट बैंक के प्रेसिडेंट ने कहा कि पाकिस्तान की इकोनॉमी आईसीयू में है। पाकिस्तान की जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है 50 साल में पहली दफा जो है सबसे कम तरीन है। ये हम नहीं कह रहे, ये फैक्ट्स एंड फिगर्स बता रही हैं एमपी। ऐसे हालात जिसमें कि सियासी अदम इस्तेहकाम है और वो आपका पैदा कर रहा है,
آپ بحیثیت ایک سیاسی جماعت کے، آپ کا رول سیاسی نہیں ہے. آپ ظلم اور طاقت کے ذریعے دوسری پارٹی جس کو کہ پورے عوام کی تائید حاصل ہے، تبھی تو یہ پارٹی ماضی کا پارینہ قصہ پارینہ بن گئی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت، ملک کا سب سے پاپولر لیڈر ذوالفقار علی بھٹو، وہ آج کہاں پہ ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ نے نظریے پہ قائم رہے. آپ نے اقتدار کے لیے ہر ایک کے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا. آپ نے ابھی بھی یہی کیا کہ آپ حکومت میں نہیں بھی ہیں، آپ حکومت میں ہیں، آپ ہر چیز میں شامل ہیں. آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ لوگ سمجھیں گے کہ آپ اس میں شریک نہیں تھے. فاضل لیڈر آف اپوزیشن نے کہا کہ وزیر قانون بڑا آج کل عدلیہ پہ بہت حملے کرتے ہیں. I take serious exception to this. اگر یہ سب کچھ کہنا حملہ ہے تو مجھے ایسے حملے کرنے میں کوئی شرم اور تکلیف محسوس نہیں ہوتی. آپ اپنے حقوق آپ بول رہے تھے، میں نے جواب کا حق مانگا تھا. اب ذرا اپنے دامن میں بھی تو جھانکیے. ہم نے خود عمر قید کی سزائیں ہائی جیکنگ میں کاٹی، ہم نے دو مارشل لاء بھی بھگتے ہوئے ہیں. ایسی باتیں نہ کریں، یہ یک طرفہ ٹریفک نہیں ہے. قوم کو معلوم ہے کس قسم کی فسطائیت 2018 سے 2022 تک اس ملک میں مسلط تھی. سیاسی اسیران کی تعداد کیا تھی. سیاسی مخالفین کو دیوار سے لگانا تو دور کی بات ہے، دیواروں میں چنا گیا. آپ سنیں، حوصلے کے ساتھ سنیں نا، آپ حوصلے کے ساتھ سنیں. آپ ڈکٹیٹ نہیں، آپ ڈکٹیٹ نہیں کریں گے. آپ سنیں، آپ ڈکٹیٹ نہیں کریں گے. آپ بات سنیں. آپ موضوع سے ہٹانے کی کوشش نہ کریں. جناب چیئرمین فلور، منسٹر کو بات کریں. جناب چیئرمین فلور مجھے دیا گیا ہے جواب دینے کے لیے. اگر انہوں نے اپنی بات جاری رکھنی ہے تو پھر اللہ ہی مالک ہے اس ہاؤس کا. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کا جب جی چاہے آپ تقریر فرمانا شروع کر دیتے ہیں. حقائق کو جب تک مد نظر نہیں رکھا جائے گا مستقبل کی راہیں متعین نہیں کی جا سکتی. یہ فسطائیت اور یہ شور شرابہ، یہ ریاستی جبر، یہ لاقانونیت، یہ غیر قانونی اقدامات جن کو آئین کا نام دیا جا رہا ہے، قانون کا نام دیا جا رہا ہے، کچھ بہتر کرنے کی جو ہے ارادے ظاہر کیے جا رہے ہیں اور اپنے پرفارمنس پہ ناز کیا جا رہا ہے. یہ 45 سال سے متواتر باریاں لگاتے ہوئے اس قوم پر مسلط تھے اور ان کا جو رزلٹنٹ ہے، جو اس کا نتائج ہیں، وہ سب کے سامنے ہے کہ ہر پیدا ہونے والے بچہ 2-2.5 لاکھ روپے کا مقروض ہوگا. اکانومی کی یہ حالت ہے کہ 80% ہماری جو آمدن ہے کے ذرائع ہیں وہ ہمارے جو قرض ہیں ان کی سود کی ادائیگی میں خرچ ہو جاتے ہیں. جتنی ٹوٹل ہماری قومی آمدن ہے اس سے زیادہ ہمارے اخراجات ہیں. تنخواہیں، بیوروکریسی کا نظام، ترقیاتی کام، پبلک انٹرسٹ کے جو معاملات ہیں وہ سارے قرض پہ چلائے جا رہے ہیں. پھر یہ کہ روز افزوں اور مہنگائی میں اضافہ کیا جا رہا ہے. دنیا میں واحد ایگزامپل ہے کہ ایسے آئی پی پیز اور کہیں نہیں ہوں گے. بجلی کا ریٹ جو پاکستان میں ہے وہ اور کہیں نہیں ہے. یہ کس کی پرفارمنس ہے؟ یہ پاکستان مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی، یہ ان کا کیا دھرا ہے. اور پھر یہ ریشہ دوانیاں کرتے ہیں، یہ خرید و فروخت کرتے ہیں. بقول مولانا فضل الرحمان کے جو ان کے گھر کے بھیدی ہیں اور ان کے ساتھی تھے اور پی ڈی ایم کے سربراہ تھے اور اچھی بھلی چلتی ہوئی حکومت کا رجیم چینج کر کے عمران خان کو اقتدار سے رات کے 12 بجے عدالتیں کھلوا کے نکال کے تو یہ آئے تھے تو انہوں نے کچھ ٹھیک کرنا تھا. لیکن جو ٹھیک ہو رہا تھا عمران خان کے دور میں اس سب کو ریورس کر دیا.